संगा टाइम थी कि जनाब 9:58 अल्लाह खैर करे निकले वे संगा काम ते पहली राइड चाउन वेंदे पे जनाब इतने PSO पंप खड़ी है हमदर्द चौक दे वन्ने जनाब रेवन रोड ते तकरीबन 17-18 किलोमीटर सफ़र है। पहली राइड ही लंबी लग गई है 12 राइड सिलेक्ट की बैठे अल्लाह खैर करे जुलदे जनाब राइड को पिक करे ने तो छुड़े ने वा दसे ने तो कितना किराया बने होता इंशाल्लाह ना रास सारा हाल हवाले सुनाऊँ जी। तो संगत पहुँच गए जनाब सवारी को गेन के अड्डा प्लाट के कोल संगत टाइम थी कि 10:46 सवारी ला दी थी जनाब पहली सवारी तो 18 किलोमीटर सफ़र है संगत किराया का सवारी का किराया बने जनाब 867 रुपये तो सवारी को डिस्काउंट है सवारी ने देने 744 रुपये लेकिन वो थोड़ा जा अगू यू टर्न लंबा है यू टर्न घन के हैं जनाब रास्ता जहाँ ते बंद की खड़े हैं जनाब डिफेंस रोड ते ना गोल चक्कर बंद की खड़े तो यू टर्न अगू लंबा घेना पै गए तो मैं कहा कि 800 रुपया जायज़ कैश करने लगे मैं भाईजान 800 रुपया कर दे मैं यू टर्न तोरे सामने लंबा पै गए तो खैर सवारी ने 800 रुपया जनाब जायज़ कैश कर दिते तो पहली सवारी संगत ला दी है जनाब बकाया 11 सवारियाँ रह गए गर्मी है शदीद है जनाब अगे डेली जनाब 8 सवारियाँ नवी ने 10 सवारियाँ नवी ने आज जनाब 12 सवारियाँ लैन चा तो गर्मी काफ़ी शदीद है। सामने रेमंड रोड है जनाब ऐसा अंदर गली खड़े हैं थे अंदर सोसाइटी सवारी ढाई है जनाब। अस्सलामुअलैकुम मैं जी मोहम्मद नईम तो सारे पे यूट्यूब चैनल मालिक नईम 326 जी तो संगत चैनल को सब्सक्राइब करो बात करें पे आज दी वीडियो शुरू संगत फेसबुक टिकटॉक दे पे तो लाइक कमेंट ज़रूर करे सो जनाब। संगत टाइम हो गया जनाब 1:12 पंजवीं राइड चाउन वेंदे पे संगत 4 राइडां कंप्लीट थी गन पंजवीं राइड चाउन वेंदे पे जनाब वापटा टाउन वधे हैं जनाब ते वेंदे पे PA रोड राइड चावन ते मौसम बड़ा प्यारा है जनाब बहुत प्यारा मौसम इंतहा दा बारिश चलती खड़ी है जनाब चेक करो हल्की हल्की बारिश चलती खड़ी है हुण बारिश शुरू थी है जनाब ते पंजवीं राइड लैने इंशाल्लाह बाद मिलने हैं अल्लाह खैर करे। संगत मौसम बड़ा प्यारा बन गया माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। संगत वधे हैं जनाब वापटा टाउन ये मेन गेट है वापटा टाउन के अंदर वधे हैं जनाब माशाअल्लाह बड़ा प्यारा मौसम बन गया जनाब बारिश शुरू थी गई है काफ़ी तेज़ जी। तो संगत टाइम थी कि जनाब 1:56 संगत 7 राइडां कर गए अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट तो बारिश भी रुक गई है जनाब चेक करो धूप बाद दोबारा शुरू थी गई है जनाब। ये सामने जनाब मस्जिद है जोर की नमाज पढ़ते हैं जनाब इतना थी लेट गए हैं जमात तो लेकिन ये भाई नमाज चलो पढ़ गिने अल्लाह खैर करे तो बात इंशाल्लाह 5 राइडां रह गए इंशाल्लाह बात 5 राइडां पूरे करे सूँ तो सारा हाल हवाले सु संगत जी। तो संगा टाइम थी कि जनाब 2:34 अल्हम्दुलिल्लाह संगा जोर की नमाज अदा कर गई थी जनाब जमात तो संगत रह गया से नमाज जमात तो बाद नमाज पढ़ी है तो अल्लाह खैर करे 5 राइडां संगत राने ने भुख भी लगी वधी है दे दें कुछ खाने में भुख काफ़ी लगी वधी है घर वञो तो टाइम ज़ाया थी वेंदे तो 5 राइडां रह गए अल्लाह खैर करे सी जी। तो संगत टाइम थी कि जनाब 6:08 अल्हम्दुलिल्लाह संगत असा दी नमाज पढ़ गई थी जनाब जमात तो रह गया से बाद ही पढ़ी से नमाज तो राइडां अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट कर गए जनाब 12 राइडां तो एक अद्धी राइड में खैर इन ड्राइव तो भी चाहिए संगत एक सवारी चाहिए PA सोसाइटी जो तो इतना हाल आई है ये मैं खाना जनाब नैस पाक सोसाइटी खाना जनाब ये मस्जिद है माशाअल्लाह ये सामने एवर केयर हॉस्पिटल है ना ई गली दे विच एंड ते वहीं के ना घर है तो उत्थे मैं आके सवारी छोड़िए दोपहर ने तकरीबन 1:30 का टाइम है बारिश थी खड़ी तो वो बंदा जनाब 210 रुपये तो बने ना सफ़र 2 किलोमीटर सफ़र आई 210 रुपये 209 रुपये किराया बने तो सामने पिछली साइड ना पेट्रोल पंप है टोटल का तो उत्था किसी आखे भाई जान खुले पैसे हैं तो मैं दो मैं सिगरेट गिनी है तो बोला तो मैं जायज़ कैश कर देना मैं चल ठीक है मैं नकदी पैसे नहीं होंगे बंदे को मैं कितने चाहिए सारा कि 300 रुपया दे मैं 300 रुपया दिते उत्थे पता नहीं क्या किते सी सिगरेट पता नहीं मैं तो पींदा नहीं ठाऊँ तो खादा पता ही कोई चीज़ मैं वह तो हवा भरावन लग गया वह तो वो घन के आ गए
ان کو اتنے پانچ لایا میں تے نال ہی میں کوئی بار کہ سوسائڈ ہاسپٹل تو جناب رائٹ آ گئی ہے جینگو تے وہ سامنے ہوں سواری باہروں گیٹ تے باہروں کھڑی میں تھوں لنگیا ہوں میں فون کیتے بھیا کب تو لنگے ویندا وے میں جے میں سواری چھوڑ کے بل جانا تے اتوں کو لایا کہ میں تو کر لینا جی تو جائز کیش نمبر آ کے میرا باندھ ہے میں وہاں کے گھر کر لینا میں چلو ٹھیک ہے والا نمبر ہوں میں کو اپنا دیتے میں نمبر تے جناب کال کی نمبر ہوں تو باندھا ہی بس اس جو بعد میں اتنا کالاں کریندا نہیں اس بندے نے ایک کال کی میں خیر پہلی بار ان کو پتہ کون ہے بھیا نمبر کہندا ہے وہ تو میں کال کی میں بھیجا میں ڈرائیور بلانا پہ جائیں گا تو 500 روپے میرا اسی نمبر تے جائز کیش بھیج کہ ٹھیک ہے اوکے وہ تو جناب چپ کر گیا اس تو بعد یار گھنٹہ ڈیڑھ گزر گیا میں واتوں کو کال کی تھی بندے کو بندہ کال نہ چاہے جناب واٹس ایپ تے گیا جناب میسج کیتے میں میسج سن کے نے جواب نہ دے تے بھی ایک نمبر ہوں پہلے جا رائڈ کرائی ہے کہ میرا بھتیجا جی ہوں تو کال کی میں وہ بندہ بھی کال نہ چاہے سو جی بڑے کالا کی میں بندے تو کال نہیں کی تھی میں چاہیے میں چلو اللہ وارے سے میں گھر تو میں ڈٹھے ہوں جتنے لایا بات ہوں میں واپسی تو رائڈا پورا کر کے اتائی آیا نال سواری آ لائی واپ ٹٹو تو ڈو کی سواری چاہیا میں ہوں اتائی بات گھر گیا بیل لیتی میں بچی آ گئی میں کہ بیٹا اتنے بھائی کو میں لا گیا پا رہے لیتے کیا نہ آئی میں کہ نہ تو میرے کو پتہ نہیں 1:30 بجے میں لا گیا نمبر میں کو دسے میں کہ نمبر ہے تو وہ 500 روپے انہیں کرایہ تو انہیں دیتا نہیں انہیں کہ جائز کیش کرا سا حال تک نہیں تھیا تو اچھا اندر گئی ہے بولا واپسی آئی ہے تو وہ تک جی انکل کتنے پیسے میں کہ 510 روپے تو وہ تک انکل میرا بابا تو نہیں ہے میں کہ جو بھی ہے مجھے نہیں پتا آپ کا بابا تھا کون تھا اسی گھر میں آیا یہ مجھے پتہ ہے تو آپ پلیز اس کو کال کریں یہ نمبر ہے میرا نمبر نہیں اٹھا رہا آپ کال کریں اس کو بتائیں کہ گاڑی والا باہر کھڑا ہوا ہے تو جناب آباد لگا گئی ہے بچی تو تھوڑی دیر بعد بات آ گئی خیر 1000 روپیہ آ رہی تھی میں کو انکل کے پیسے کٹ گئے نا میں 500 روپیہ کٹے میں 500 بقایا ہٹا رہے تھے تو بچی تو میں شکریہ ادا کی میں شکریہ بیٹا دے دیتے پیسے میں کہ بابا کو آخیں تو چنگے نہیں کیتے کہ انکل میرا بابا نہیں میں کہ چلو جو بھی ہے تو بہرحال اللہ انہوں کو ہدایت دے دل نہیں کریں ایسے لوگوں نہ بندہ بس کیا کرے بندہ یار اتنا انسانیت نہیں ہے انہوں لوگوں نے بھیجنا پہلے بھی ایک تو دسا یار بیری ٹاؤن آیا تو وہ بھی جناب 500 روپیہ اس بندے بھی آج تک نہیں بھیجے پیسے تو لوگوں کو حرام کھاؤن دی پتہ نہیں کیوں عادت ہوتی اللہ پاک انہوں کو ہدایت دے بہرحال ہوں پیسے کی دن تو بعد نماز لیٹ تھی گئی میں چل اثر دی نماز پڑھ دیں تو ہوں ان ڈرائیو تو ان شاء اللہ دے دیں کوئی ایک ادھی رائٹ وا سارا حال والے سو دو 95 سے 20 تے جناب ذرا 350 روپے کلو گیس یہ جناب 1600 تے 60-62 روپے کا گیس بنتا یہ سنگت جینگا کا کام ہے جناب 12 رائڈاں سلیکٹ کی 13 رائڈاں کی 3300 تے 78 روپے کا کام تھے جناب آج انڈرا تو صرف 240 روپے کی ایک سواری چاہتی ہے بس 3300 روپے کا کام ہے ایک کام ویسے کیتے 3975 روپے کا بقایا جناب کمیشن کٹ کے دینا 3300 تے 78 روپے صاحب دیتے ہیں 3300 تے 78 جمع 695 روپے بونس ہے 13 رائٹ کا 695 جمع تقریباً 200 تے 9 روپے دیتے ہیں جناب کمیشن کٹ کے ان ڈرائیو دے 100-200 روپے ایکسٹرا ہو سن 1600 تے 62 روپے کا گیس یہ سنگت بچت آئی دی الحمدللہ تقریباً 2400-2500 کھا پی کے بچ گیا الحمدللہ سویرے گڈی کا کام تھوڑا جا کراؤں نے دیکھو اللہ خیر کرے سے